यार आप थोड़ा सा पीछे हो जाए, सरदार साहब को हम नहीं मानते, हम नहीं मानते। इनको पीछे थोड़ा सा क्यों वो तो बताना जरा। हाँ बताना खोल के रखो ना यार। चलो जी नहीं जाएगी, आप ये हाथ पीछे नहीं करते थे? छोड़ो इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान। यार लाल भाई अब और पीछे आप नीचे हो जाना, बैठ जाएंगे। शॉर्ट सी ब्रीफ सी बस। ये शेख न्यूज़ वन का माइक थोड़ा ढीला करवाएं। न्यूज़ वन जी स्टार्ट करें जी। जी शेख रशीद साहब के ख़िलाफ़ आज जो मुकदमा दर्ज किया गया है इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कल के फ़ैसले की सरियन खिलाफ वर्जी थी और ये मुकदमा भी ये कानूनी तकाज़े पूरे नहीं करता और सियासी इंतकाम की एक बदतरीन मिसाल है। आज हमने अदालत में इस FIR का पोस्टमार्टम किया और अदालत को इस बात के बारे में बताया कि ये क्या सिचुएशन है और किस तरीके से शेख रशीद साहब को इस केस में मुलव्वस किया गया है। अब अगर आज अदालत ने 2 दिन का फ़िज़िकल रिमांड लिया है तो अब इसके बाद अगर ये केस शुरू हो गया है तो ज़रूरी हो गया है कि वो लोग जिनके बारे में इमरान खान ने, ये शेख रशीद साहब ने इल्ज़ाम लगाया है कि उन्होंने उनका कत्ल का मंसूबा बनाया है, तो अब वो इंटरोगेट होने चाहिए। अगर कोई कानून है, अगर कोई इंसाफ है, तो फिर आज से ही उन लोगों के ख़िलाफ़ जिनके बारे में ये संगीन इल्ज़ामात आयद किए गए हैं उनको इन्वेस्टिगेट होना चाहिए, उनको इंटरोगेट होना चाहिए, उनको गिरफ़्तार होना चाहिए और उनको जेल की सलाखों के पीछे होना चाहिए, ताकि ये साजिश जो है ये वाज़े हो जाए कि वो कौन लोग थे, उनके क्या मकासद हैं और वो किस तरह इस तरह की बात करना चाहते हैं। तो इस वक्त शेख रशीद साहब के मोराल बहुत हाई है, इसके बावजूद कि कल रात को उनके घर में जो 150-200 पुलिस एहलकारों ने रात 12:30 बजे उनकी दीवारें, उनके दरवाजे, खिड़कियां तोड़ के उनके घर के अंदर, उनके बेडरूम का दरवाज़ा तोड़ के अंदर दाखिल हुए, उनके मुलाजमीन को 3 मुलाजमीन को तशद्दुद का निशाना बनाया। उसके बाद उनकी कीमती अशिया, उनके घर के अंदर से उनकी बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ, उनके मोबाइल फ़ोन्स, उनकी कैश अमाउंट, उनकी घड़ियाँ और कलाशनकोव जो लाइसेंस्ड हैं और इस तरह की बहुत सारी कीमती अशिया वहाँ से लूट ली। तो पुलिस को इस बात का कोई इख्तियार नहीं है, वो किसी के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर सकती है, उनको गिरफ़्तार कर सकती है, लेकिन ये अथॉरिटी पुलिस के पास नहीं है कि वो किसी के घर में लूट मार करे और गिरफ़्तारी की आड़ में वो इस तरह की बदतरीन दहशतगर्दी करे। तो ये ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ कानूनी चाराजोई भी हम करेंगे। हमने दरख्वास्त भी फ़ाइल किया है और हाई एप्स को भी दरख्वास्त वो हम दे रहे हैं। एक अपडेट कल के हवाले से है कि जैसे कि सरदार साहब ने अभी फरमाया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस फैसले को जो है वो सस्पेंड का, इनका जो नोटिस था गैर कानूनी नोटिस, उसको सस्पेंड फरमाया था। उसके ख़िलाफ़ उस फैसले को इन्होंने रोंद कर जिस तरह से ये FIR दर्ज की है, ये अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सरियन जो कंटेम्प्ट है वो बिल्कुल हो चुकी है। हमने कंटेम्प्ट आज फाइल की है जो कि सुबह के लिए फ़िक्स की गई है ऑनरेबल कोर्ट की तरफ से, और हम अपना मुकदमा अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने रखेंगे और बताएंगे और दुनिया को भी बताएंगे। आपके सामने ये पहली मिसाल है कि सिविलाइज पूरी दुनिया के अंदर इस तरह कहीं नहीं होता कि आप जो विसल ब्लोअर होता है उसके खिलाफ ही मुकदमा दर्ज करें। शेख साहब ने मुहिब वतन होते हुए एक अवामी लीडर, एक मकबूल तरीन लीडर के ख़िलाफ़ होने वाली साजिश को लोगों के सामने लाया और अपनी ड्यूटी पूरी की।
بطور شہری اور بطور عمران خان کے ساتھی. اب اگر ان کے اوپر اس بات کی وجہ سے کہ انہوں نے عمران خان کے خلاف ہونے والی سازش کو پبلک کیا ہے, اگر مقدمات ہوں گے تو جیسے سردار صاحب نے کہا کہ ان لوگوں کے خلاف جو اس کے ایکچوئل کردار ہیں ان تک بھی پہنچنا چاہیے پولیس کو. اگر پولیس اتنی ہی پھرتی اور تیزی دکھانا چاہتی ہے اس قسم کے غیر قانونی اقدامات انوسنٹ لوگوں کے خلاف کر کے, تو جو ریئل کلپریٹس ہیں اس کیس کے ان کے خلاف بھی جائیں. اور کل کی حد تک آپ کو یہ اپڈیٹ دیں کہ کل ہم پوری اپنی توانائی کے ساتھ شیخ صاحب کا کیس جو ہے وہ لڑیں گے ہائی کورٹ کے اندر, جہاں پر ہماری کنٹمپٹ کی پٹیشن جو ہے وہ پینڈنگ ہے. اس کے علاوہ جو ہے اگر راشد صاحب کچھ بات کرنا چاہیں تو. جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں, میرے وکلا نے تو تقریباً آپ سے ساری بات کر لی. میں اس موجودہ امپورٹڈ حکومت کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے آج آپ نے ایک 73 سالہ سینئر پارلیمنٹرین کے ساتھ جو سلوک کیا, اس کو ہتھکڑیاں لگا کر آپ سیڑھیوں سے گھسیٹتے ہوئے لائے اور ساری رات ان کو زمین فرش کے اوپر ان کو لٹایا, نہ ان کو کمبل دیا گیا. ایک چادر انہوں نے مجھے بتایا کہ ایک چادر جو دی گئی اور وہ سخت سردی کے اندر وہ کیا نام ہے تھانے کے اندر رہے. اصل میں یہ بھی ہے کہ کل سے حلقہ NS 60 اور 62 کے اندر ضمنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں, اور میں اور شیخ رشید احمد صاحب عمران خان صاحب کے کورنگ کینڈیڈیٹ ہیں. یہ حکومت سمجھتی ہے کہ شیخ رشید احمد صاحب کا اس طریقے سے راستہ روک کے کہ وہ کورنگ کے کاغذات نہ جمع کرا سکیں, اور خدا نہ خاصہ اگر عمران خان صاحب نائل ہو جائیں تو یہ ان اپوز ہو جائیں. یہ نہیں ہوگا. ہم بھرپور طریقے سے عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. کل ہم کاغذات نامزدگی بھی لیں گے, ہائی کورٹ میں بھی جائیں گے. اور میں میڈیا کے چینل سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ شیخ رشید احمد صاحب کو سخت سیکورٹی تھریٹ ہے, اور جس طریقے سے آج انہیں لایا ہے, ان پر 2-3 پہلے خودکش حملے ہو چکے ہیں. ان کی بلٹ پروف گاڑیاں ان کے پاس پڑی ہیں, انہیں کی گاڑی میں ان کو لے آئیں, ان کو لے جائیں تو ہمیں کوئی نہیں. شیخ رشید صاحب کا حوصلہ بلند ہے, وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, اور ہمیں پورا یقین ہے کہ کل ہائی کورٹ جو ہے اسلام آباد بینچ ہمیں ریلیف, پہلے بھی انہوں نے ہمیں ریلیف دیا, کل بھی ہمیں ریلیف ملے گا انشاءاللہ تعالی. عمران خان صاحب کی قیادت میں ہم کھڑے ہیں, اور اس موجودہ امپورٹڈ حکومت کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اتنا ظلم کریں کہ جتنا ظلم یہ کل برداشت کر سکیں. ان کے گھروں میں بھی بزرگ ہیں, ان کے گھروں میں جس طریقے سے شہباز شریف صاحب, حمزہ شریف صاحب کچہریوں میں آتے تھے, آپ نے دیکھا پروٹوکول کے ساتھ. اور یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے سینئر پارلیمنٹرین ہے, جس کا 40 سال کا اقتدار ہے, جس کی سنگل ٹیڈی پیسے کی کوئی کرپشن نہیں ہے, جس کا کوئی پلازا نہیں ہے, جس کی کوئی منی لانڈرنگ نہیں ہے, جس نے آج تک اس راولپنڈی شہر کی بیٹیوں کے لیے 60 سے زیادہ تعلیمی ادارے بنائے, جس نے شہر کے لیے 3 یونیورسٹیاں بنائی. آج اس کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں لگا کر یہ ثابت کر رہے ہیں کہ جو اس راولپنڈی شہر کی بیٹیوں کو تعلیم کے زیور سے روشن کرتا ہے, اس کے ہاتھ میں نجائز ہتھکڑیاں لگائی گئی ہیں. حالانکہ عدالت نے آرڈر کیا کہ ہتھکڑیوں کھولا ہے, ہم گھبرانے والے نہیں ہیں. بہرحال کل صبح اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہم جائیں گے, اور ہمیں خدا کے اور ہائی کورٹ پر پورا یقین ہے کہ ہمیں وہاں پہ انصاف ملے گا. شکریہ.